हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। और आज हम लेके आए हैं खालिद बिन वालिद का हिस्ट्री ऑफ जंग यरमौक का रिएक्शन। इस जंग के बारे में हमें नहीं पता है, जबकि हमने खालिद बिन वालिद के बारे में काफ़ी कुछ वीडियोस देखी हुई हैं और देखा हुआ है कि किस तरीके से वो एक लोन वॉरियर हुआ करते थे और वो कभी हार नहीं मानते थे और किसी भी तरीके से वो इस्लाम के लिए जीत लेके आते थे। तो अब यहाँ देखते हैं ये एक स्पेशल जंग के बारे में बात किया जा रहा है और ये तारिक जमील जी के द्वारा बताया जाएगा। सो देखते हैं इस वीडियो में क्या बताया जाए। और मुझे सबसे अच्छा तारिक जमील जी का ये लगता है कि वो ना बहुत आराम से समझाते हैं, मतलब ऐसे समझाते हैं कि जैसे छोटे बच्चे को समझाते हैं ना, तो वो चीज़ हमारे दिमाग में पड़ जाती है और हमेशा याद भी रहती है। और हम लोगों ने खालिद बिन वलीद की काफ़ी ज़्यादा वीडियो देखी है और हमें ये भी पता लगा कि वो बहुत ज़्यादा ब्रेव वॉरियर है और वो बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ है। और अभी तक हम लोगों ने जितने भी वॉरियर्स के बारे में देखा है, हम लोगों को यही पता लगा कि वो ब्रेव तो है ही, लेकिन उनमें घमंड नहीं है, वो बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ है। तो और हम लोगों ने जितनी वीडियोस देखी, हमें कुछ ना कुछ सीखने के लिए उनसे ज़रूर मिला है। तो आज हम एक उनकी वॉर के बारे में ही जानेंगे। तो देखते हैं वीडियो कैसे होने वाली है, वही देख लेते हैं कैसा होगा। तो आप भी देखो, हम भी देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। एक जंग हुई है यरमूक, जिसमें रोम की ताकत टूट गई। उसमें 3 लाख थे रोमी, 30,000 थे सहाबा ताबईन। रोमियों के लश्कर में 60,000 अरब थे। तो एक दिन रोमियों के सरदार ने कहा कि आज सिर्फ अरब निकलें ताकि ये लोहा लोहे से टकराए। अच्छा। एक दिन तय हुआ कि कल जो लड़ाई होगी सिर्फ अरब अरबों से लड़ें। तो ये खबर पहुंची हजरत खालिद को, तो उन्होंने अबू उबैदा से फरमाया मुझे 30 आदमी दे दो, 30, मैं 60,000 से लड़ने जाता हूं। अबू सुफियान कहने लगे मजाक कर रहे हो? कहने मजाक नहीं कर रहा हूं, तो क्यों बुज़दिल बनता है? इस्लाम लाने के बाद बुज़दिल हो गया है। 30,000 इस्लाम में बुज़दिल। कहने लगे मैं बुज़दिली की बात नहीं, इंसाफ की बात करता हूं। 30 आदमी थोड़े हैं, तूने अगर कुछ कर रहा है तो 60 लेके जा। 60 आदमी 60,000 के लिए, 60 आदमी 60,000 के लिए। किसी फौज के कानून से पूछो, किसी जर्नैल से पूछो, आज के पिछले दौर 60 आदमी 60,000 से लड़ने जा रहे हो, कोई है अकल में आने वाली बात? नहीं। तो हजरत अबू उबैदा फरमाने लगे भाई खालिद 30 थोड़े हैं, 60 ले जाओ। कहेंगे बात ये है अबू उबैदा, इस लश्कर में, तेरे लश्कर में, उस अमीर अबू उबैदा थे, इस लश्कर में कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मैं जाती तौर पर जानता हूं, जब अल्लाह के सामने ऐसे हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उनके हाथ खाली वापस कभी भी नहीं लाता। वाह। इस लश्कर में ऐसे लोग हैं। इस 30,000 के लश्कर में 1,000 सहाबा थे और 29,000 ताबईन थे। अच्छा। तब मैं जानता हूं इसी मजमे में हैं, जब वो यूं हाथ उठाते हैं और या अल्लाह कहते हैं तो कभी अल्लाह उनका हाथ खाली वापस नहीं लाता। तो हजरत अबू उबैदा कहने लगे फिर तू चुन ले 60 आदमी। हज़रत खालिद इब्न वलीद ने नाम लेने शुरू किए। ऐन फज़ल इब्न अब्बास, उनको याद थे सारे। सबसे पहले अहले बैत से शुरू किया। फज़ल इब्न अब्बास कहाँ हैं? ऐन ज़ुबैर इब्न अवाम, ज़ुबैर बिन अवाम कहाँ हैं? ऐन अमर तमीमी, अमर तमीमी कहाँ हैं? सबसे बड़ा डाकू बनो तैका, राफे बिन उमैरा। अल्लाह के नबी ने क्या मेहनत की थी कि वो कितने नंबर पर आ रहा है, किन लोगों में आ रहा है? खालिद बिन वलीद उन लोगों को बुला रहे हैं कि जब वो यूं हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उनके हाथ खाली नहीं लौटाता। जब अल्लाह के सामने हाथ फैलाते हैं तो अल्लाह उनकी झोली खाली वापस नहीं लाता। तो चौथे नंबर पर किसको बुलाया? कहा ऐन राफे इब्न उमैरा अत्ताई, वो अदी के कबीले का सबसे बड़ा डाकू, वो राफे बिन उमैरा कहाँ है? चौथे नंबर पे आ गया सारे अरब का बड़ा डाकू। चौथे नंबर पे किन लोगों में आया? जो हाथ उठाए तो अल्लाह हाथ खाली नहीं लौटा था। अब्दुल्ला बिन उमर कहाँ है? अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर कहाँ है? उबादा बिन सामित कहाँ है? अमर तमीमी कहाँ है? हुज़ैफतुल यमान कहाँ है? ये 60 आदमियों में से एक भी ताबईन नहीं, सब सहाबा हैं।
سارے صحابہ کو نکالا, تابعی ایک بھی نہیں نکالا. 44 انصار نکالے 16 مہاجرین میں سے. تو ایک انصاری کہنے لگا خالد اپنی قوم کو بچاتا ہے, ہمیں آگے کرتا ہے. تو خالد بن ولید نے فرمایا نہیں, اللہ کی قسم میں نے دیکھا ہمیشہ مشکل وقت میں اللہ کا نبی مدینے والوں کو آگے کرتا تھا. ہر مشکل وقت میں اللہ کا نبی انصار مدینہ کو آگے کرتا تھا, میں اس کی وجہ سے تمہیں آگے کر رہا ہوں. تو کہنے لگے ہاں سچ کہتے ہو. 44 انصاری اور 16 مہاجرین اور 60 آدمی, اور یہ 60,000 عیسائیوں سے لڑنے جا رہے. عرب کا ایک قبیلہ مسلمان نہیں ہوا تھا, بنو غسان, ان کے نصیب میں محرومی تھی, وہ آج بھی ایمان سے محروم رہے. 60,000 سے کیسے لڑ سکتے ہیں؟ یہ 60 جب آمنا سامنا ہوا تو وہ سردار کہنے لگا جبلہ بن ایہم, دیکھا ڈر گئے نا, میرا نام سنتے ڈر گئے, دیکھو صلح کرنے آ رہے ہیں مجھ سے صلح کرنے, آج میں ایسی شرطیں رکھوں گا یہ ذلیل ہو جائیں گے. اس کے باپ کو بھی نہیں پتا کہ لڑنے آ رہے ہیں. جب سامنے آ کے کھڑے ہوئے تو اب صفوں میں سے آگے آ گیا, کہنے لگا آج ایسی شرطیں رکھوں گا تو میں چھوٹی کا دودھ یاد آئے. خالد نے کہا کون سی شرطیں؟ کہ تم کیا کرنے آئے ہو؟ کہ لڑنے؟ کہ تم 60 لوگ کہ نہیں لڑنے آئے ہیں 60,000 کے سامنے. کہ جاؤ تیاری کر کے آؤ. عرب کی ماؤں کا میں تانا نہیں سننا چاہتا کہ جبلہ نے 60 آدمیوں پہ 60,000 سے حملہ کر دیا. وہ بھی بیچارہ بدبخت عربی تھا, کفر میں مر گیا, اسے پتا نہیں تھا کیا ہونے والا. فرمایا تو آ کے ہم سے تو نمٹ لے, پھر تو بعد میں دیکھ لینا کہ میدان کس کے ہاتھ میں اور جھنڈا کس کے ہاتھ میں. تو آ تو صحیح. وہ تیار نہیں ہو رہا کہ میری بھی غیرت گوارا نہیں کرتی. انہیں حملے کا حکم دیا, نہیں ٹلے, انہیں حملے کا حکم دیا. 60,000 حملہ کرنے جا رہے ہیں, 60 آدمی 60. زرار ابن ازور نے زندگی میں ایک دفعہ زرہ پہنی, وہ یہی لڑائی تھی نا, اس سے پہلی نماز میں پہنی. کیا ہوا پھر؟ صف نہیں ٹوٹ سکی, حملہ ناکام ہو گیا. پھر دوسرا حملہ کیا, صف نہیں ٹوٹ سکی. 60 آدمی 60,000 تصور کرو. پھر تیسرا حملہ کیا, صف ٹوٹ گئی. صف مطلب شیلڈ ہوگا شاید. تو خالد بن ولید نے فرمایا 6 کی ٹولیاں بن جاؤ, 6. تو 6 ایسے ٹولیاں بن گئے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ زور سے اس وقت یہ قرآن پڑھ رہے تھے, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. یہ آیات پڑھی جا رہی ہیں اور ایمان میں بہار آ رہی ہے. خالد بن ولید 6 آدمیوں کے ساتھ, خالد بن ولید, فضل بن عباس, زبیر بن عوام, عبد الرحمن بن ابی بکر اور زرار بن ازور اور رافع بن عمیرہ الطائی. یہ 6 آدمی ایک ٹکڑی میں تھے. 6 آدمی. ان میں رافع ڈاکو بتا رہا ہوں, ڈاکو. وہ ڈاکو کہاں جا چکا ہے, وہ کتنا بلند ہو چکا ہے, وہ کیا کام کیا تھا میرے نبی نے, کیا کام کیا تھا میرے نبی نے, جس نے ڈاکوؤں کو ایسا اونچا پہنچا دیا کہ عرش ان کی دعاؤں پہ ہلنے لگ گیا. عبادہ بن صامت فرماتے ہیں للہ در خالد ابن الولید, میں قربان جاؤں خالد جیسا میں کوئی روز تو نہیں جنتی. کمال ہے. 20 حملے کیے خالد بن ولید پر 60,000 کے جتھے نے کہ اس کو مٹاؤ تو پھر سارا کام آسان ہے. 20 حملے ہوئے. اور زبیر ابن عوام اور فضل ابن عباس یہ دونوں آگے بڑھ جاتے تھے اور کہتے تھے, فضل ابن عباس کہتے انا فضل ابن العباس,
وهذا زبير بن العوام تباعدوا يا معشر الكلاب انا اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ارے نادانو، میں ہوں عباس کا بیٹا فضل، اور یہ اللہ ہمارا ساتھی ہے، وہ اب بھی ساتھ دینے کو تیار ہے. یہ ہے عوام کا بیٹا زبیر. اور یہ کہہ کر دونوں حملہ کرتے اور ایسے شیر کی طرح تھے کہ آگے بکریوں کی طرح وہ بنو غسان پیچھے ہٹتے. 20 حملے کیے، 20 کے 20 انہوں نے توڑ کے رکھ دیے، اور یہ 6 کی ٹکڑی کو توڑ کوئی نہ سکا. اثر تک کہنے لگے خالد نے ہلاک کر دیا میرے ساتھیوں کو. صحابہ سارے صحابہ تھے نا، تابعی کوئی نہیں تھا. کہ خالد نے صحابہ کو شہید کروا دیا، میں عمر کو کیا جواب دوں گا؟ کہنے گا اٹھو تیاری کیسے کرو، دیا؟ چلو حملہ کرو. ابو سفیان کہنے کے بیٹھ جاؤ، ابو عبیدہ بیٹھ جاؤ، اب تقدیر کا انتظار کرو. یا بھیجتے نہیں یا بھیجا ہے تو انتظار کرو. اگر وہ قتل ہو گئے تو اس میں غم کی کیا بات ہے، جنت میں جائیں گے. لیکن اب جانا بزدلی ہے، بیٹھو. ابھی یہ دونوں سرداروں کی آپس میں بات ہو رہی ہے. ابو عبیدہ زور دے رہے ہیں کہ نکلو، ابو سفیان کہہ رہے ہیں بیٹھو، نہیں نکلو. ابھی دونوں ایک دوسرے کو قائل نہیں کر سکے کہ ایک دم وہاں سے بھاگنے کی آواز آئی. کیا دیکھا کہ وہ 60,000 کا لشکر بھاگ رہا ہے، وہ تیری ہے، اور ان کے طبل بھی رہ گئے، ڈھول بھی رہ گئے، اور ان کو اپنی جان کی پڑ گئی. یہ کیسے؟ ابو سفیان نے کہا اب چلو. اب جا کر پہنچے تو کیا دیکھا؟ خالد ابن ولید 20 آدمیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور 40 آدمی غائب ہیں. مائی گاڈ. خالد ابن ولید سے اپنے منہ پہ ہاتھ مار رہا ہے. ہائے 40 صحاب رسول شہید ہو گئے، ہائے یہ میں نے کیا کر دیا. تو اس وقت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اب بھائی دیکھو تو صحیح، شاید پیچھے نہ چلے گئے ہوں. لاشیں دیکھو، لاشیں دیکھو. لاشوں کو دیکھنا شروع کیا تو 5,000 لاشیں تھیں عرب عیسائیوں کی. اور صحابہ کو دیکھنا شروع کیا تو ٹوٹل 10 آدمی شہید ہوئے تھے صبح سے عصر تک. ٹوٹل 10. تو خالد بن ولید کی جان میں جان آئی. کہنے گے تو پھر باقی کدھر ہیں؟ باقی 30 کہاں گئے؟ تو کہا ضرور وہ ان کے پیچھے چلے گئے ہوں. خالد بن ولید نے نعرہ لگایا تھا بھاگنے والوں کے پیچھے مت دوڑو. دیکھو جوش میں پیچھے کچھ بھاگ گئے ہوں گے، کہ ضرور وہ پیچھے چلے گئے ہوں گے. تو کون ان کا پتہ کرے گا؟ تو خالد بن ولید نے فرمایا میں ہی جاؤں گا. تو ابو عبیدہ کہنے لگے تو سارے دن کا تھکا بھی ہے، زخمی بھی ہے، تو آرام کر، تیری جگہ کوئی اور چلا جائے گا. صحیح بات ہے. کہنے لگے آرام تو انشاءاللہ جنت میں کریں گے جا کے. واہ، اما الراحۃ فغدا انشاءاللہ فی الجنہ. کیا جواب دیا. آرام تو جنت میں ہوگا انشاءاللہ، یہاں آرام نہیں کام ہے. اور ایڑ لگا دی. تھوڑی دور گزرے تھے، گئے تھے تو آگے گھوڑوں کو ٹاپ، تو انہوں نے تکبیر پڑھی. آگے سے تکبیر کی آواز آئی تو وہ فضل ابن عباس کی آواز تھی. تو یہ قریب آئے تو اللہ کے مطلب کہاں چلے گئے تھے؟ کہا ہم نہ رہ سکے، ہمیں کہا ان کو اور مارو. ہم ان کے پیچھے بھاگے تھے. وہ 30 آدمی پیچھے بھاگے، ان میں 5 قید ہو گئے اور 25 واپس آ گئے. ان میں زرار ابن ازور بھی تھے جو قید ہونے والوں میں تھے. 4 اور غیر معروف تھے. معروف مشہور ہستیوں میں زرار ابن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 4 آدمی اور. پھر خالد بن ولید ان کو چھڑا کر پھیلا. وہ پھر الگ کہانی ہے، وہ تو پھر میں ساری تاریخ سنانا شروع کر دوں گا. تو پھر ان کو کیسے چھڑایا، کیسے لے کر آئے، اللہ کی کیسی غیبی قدرت اور تعینیں ان کے شامل حال ہوئیں. میں یہ بتانا یہ چاہتا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر پیسے کے، بغیر ملک کے، بغیر مال کے، بغیر اقتدار کے، بغیر سونے چاندی کے وہ کیا کام کیا تھا جس نے ڈاکوؤں کو اتنا اونچا پہنچایا کہ ہاتھ اٹھاتے تو دعائیں قبول ہوتی. کمال، کیا کمال کا یہ پورا سٹوری بتایا ہے. اس میں
जो पूरे जंग यरमौक की स्टोरी बताई है उसमें पहले तो बिलीव ही नहीं हो रहा था, अभी भी मेरे को बिलीव नहीं हो रहा कि कैसे 60,000 के सामने यहाँ पे 60 को भेज दिया गया। एंड बिल्कुल यहाँ पे मतलब खुद ही वो लेके गए, देखे गए। तो खालिद बिन वालिद का ये कमांडर थे तो उन्होंने ये अपना चूज किया कि पहले तो वो कह रहे थे 30 को ही भेज देते हैं एंड 30 के साथ ही जाते हैं। फिर उनके शायद किसी कोर कमांडर ने या किसी ने बोला कि नहीं आप 60 ले जाओ, आप 30 कम पड़ जाएंगे। तो वो भी कोई बहुत बड़ी सजेशन नहीं थी, बट लेकिन उन्होंने बोला हाँ चलो मैं 60 ले जाता हूँ। एंड वो 60 ले गए अगेन 60,000। एंड इवन जो उनके राइवल थे वो बिलीव नहीं कर पा रहे थे, उन्हें लग रहा था कि ये तो बात करने आए हैं, लेकिन बात नहीं करने आए थे, वो तो हमला ही करने आए थे। एंड फिर जब वो दूसरे लोग जो थे वो फिर भी उनके ऊपर शक कर रहे थे कि क्या इन्होंने सही किया नहीं किया, पर जब उन्होंने जाके देखा तो एक्चुअल में यहाँ पे पूरे के पूरे लोगों को खत्म कर दिया था। एंड पूरी सेना उनकी भाग गई थी। 60,000 के लोग अगर भाग जाए तो उन्हें समझ आ गया होगा कि भाई ये एक इजी जॉब नहीं है और इसमें यहाँ पे काफ़ी सारी जानें जा सकती है। और सिर्फ 10 से कुछ सोल्जर्स ही इनके कुछ गए थे। तो ये दिखाते हैं कि भाई कितना उनका करेज जो था वो उनके लोगों के अंदर आया एंड उन लोगों ने मिलकर किस तरीके से अपना इम्पैक्ट डाला। और सीरियसली जैसे बादल ने कहा है कि अनबिलीवेबल स्टोरी थी और मैं भी बहुत ज़्यादा शॉक हो गई थी कि कैसे मतलब ये पॉसिबल हो सकता है। और इवन हम ये चीज़ ना इमेजिन भी नहीं कर सकते, लेकिन स्टिल ये चीज़ हुई थी। और पता नहीं उन्होंने कैसे 60,000 के मतलब जो उनकी सेना थी, 60,000 लोगों की सेना को 60 लोगों ने पता नहीं कैसे ही मारा। और ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ उनके साथ वॉर करने गए, वो उस वॉर में जीते भी और उन्होंने डाकुओं से जीते। और उन्होंने मतलब उनके पास ना पैसा था ना कुछ था, मतलब ना उनके पास पैसा था ना उनके पास सेना थी, बस उनके पास जो थी एक तो उनकी पावर थी और दूसरी बात उनके वो थॉट्स थे, ठीक है। और मुझे ऐसे लगता है कि अगर इंसान ना बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो मेंटली तो वो कुछ भी कर सकता है। और जो खालिद बिन वलीद थे वो फिजिकली और मेंटली दोनों ही तरीके से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थे, तभी उन्होंने मतलब 60,000 लोगों को हराया था। और सीरियसली ये एक ऐसे वॉर है जो हिस्ट्री में हमेशा याद रहना चाहिए। और बहुत मुझे तो अभी भी बिलीव नहीं हो रहा है ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। वही खालिद बिन वालिद जो है वो एक्चुअली इंस्पिरेशन है, उनकी जो पूरी स्टोरीज रही हैं अभी तक ही इतनी कमाल की थी, बट ये जो स्टोरी थी इसने तो और ज़्यादा इंस्पिरेशन बढ़ा दी है। तो आप लोग कैसे लगा अपने कमेंट्स में ज़रूर बताएगा। इसे लाइक करते जाइए, कमेंट करते जाइए, शेयर करते जाइए और सब्सक्राइब करते जाइए। बाय।